हुजूर की पैदाइश का दिन 21 अप्रैल 571 ईस्वी बमुताबिक 12 रबीउल अव्वल दिन पीर सुबह 4:45 मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आपकी टोटल जिंदगी 22,330 दिन यानी 63 साल 4 दिन। आपकी रिसालत का अरसा 8,156 दिन यानी 23 साल। वालिद का नाम अब्दुल्ला, वालिदा का नाम आमना, दादा अब्दुल मुतलिब, दादी फातिमा बिन्त उम्र, नाना वहब, नानी रबी अरबी में वैसे ही बहार को कहते हैं। रबीउल अव्वल आगाज़े बहार, पहली बहार। कहा महबूब जब कलियां चटक जाएंगी, गुंचे महक जाएंगे, कायनात में बहार छा जाएगी, तू जाने बहार बन के आ जाना। और जब हुजूर तशरीफ आए, बहारों पर बहार आ गई। मोहम्मद मुस्तफा आए, बहारों पर बहार आई। जमीन को चूमने जन्नत की खुशबू बार बार आई। कुरान में नाज पाया आफताबों ने, सितारों ने, चटक गुंचों ने पाई, दाग पाए लाला। जब हुजूर की विलादत हुई, सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा कहती हैं कि आसमान के सितारे झुक के मेरे वेड़े के इतने करीब आ गए कि मुझे लगता था मेरे आंगन में गिर पड़ेंगे। एक आवाज उठ रही थी, बखिन बखिन कबज़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुबारक हो मुबारक हो, पूरी कायनात में मोहम्मद अरबी का कब्जा हो गया। खुशियां फैल गई। हुजूर को गुस्ल देने के लिए जब दाई आगे बढ़ी तो गुस्ल हुआ था, सुरमा लगाने लगी तो सुरमा लगा हुआ था, खतने करने लगे तो हुजूर मखतून थे, नाफ कटा हुआ था, सुरमा लगा हुआ था, और खुशबू लगाने लगे तो बदन पहले ही खुशबुओं से महक रहा। अब आका करीम को सब्ज कपड़े के अंदर लपेट दिया गया, विलादत मुस्तफा हो गई, कायनात में चरागां हो गया। हलीमा सादिया सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, जब मैं हुजूर को लेने आई तो सब्ज कपड़े में हुजूर मलबूस थे, और मैं आगे बढ़ी और आके कपड़ा उठाया तो हुजूर की दो आंखों के दरमियान से नूर निकला जो आसमानों तक चला गया, और मुझे देख के हुजूर मुस्करा पड़े। जब हलीमा सादिया आई थी तो उनके पास कमजोर सी ऊंटनी थी, जो पीछे रह जाती, आगे वाली फिर रुक के उनको शामिल करती, फिर वो पीछे रह जाती। लेकिन अब हुजूर को लेके जब चली तो वो इतनी सरीउ रफ्तार हो गई कि हम जोलियां कहने लगी कि हलीमा तूने सवारी बदल ली है। हलीमा बोलती है, सवारी नहीं, मैंने सवार बदला है। और अब वहां पहुंचती हैं तो घर में उजाले आ जाते। बाकायदा औरतों ने आके हजरत हलीमा सादिया से पूछा कि तुम इतनी अमीर हो गई हो कि रात को भी चिराग नहीं बुझाती? तो फरमाया, आओ मैं तुम्हें बताऊं मेरे घर में चिराग कौन सा है। हुजूर पालने में थे, इशारा करके कहा, जब से ये प्यारा घर में आया है सारे दिए तोड़ दिए। जिस साल मेरे हुजूर तशरीफ लाए तो उस साल सब्जा इतना ज्यादा पैदा हुआ, बारिशें इतनी हुई कि जानवर इतने फरबा और मोटे हो गए कि लगता था चर्बी से फट न जाएं। और उस साल का नाम अरबों ने रखा आमुल फत्ह, फटने वाला साल, क्योंकि ये सन हिजरी का आगाज दौरे फारूकी में हुआ है। इससे कबल सालों के नाम रखे जाते थे। तो जिस साल हुजूर तशरीफ लाए उस साल का एक नाम आमुल फील भी है, क्योंकि आमुल फील ये वाकया या साबे फील की वजह से इस साल को कहा जाता है। 55 दिन इस वाकया फील के बाद हुजूर की विलादत हुई। और तीसरा साल का नाम अरबों ने ये रखा फतहों और कामयाबियों और खुशियों का साल। जो भी तजारती काफले गए हुए थे खासा नफा लेके आए, चश्मों का पानी भर गया। इस साल दरख्तों पर फल ज्यादा आया। अरब इतने अक्खड़ और जालिम थे, बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे। जिस साल मेरे हुजूर की विलादत हुई किसी घर बेटी पैदा नहीं हुई, अल्लाह ने बेटे ही अता कर दिए। हुजूर के सामने वाले दांतों में हल्का सा फासला था, और जब आका करीम गुफ्तगू करते थे वहां से नूर की किरणें छिन छिन के निकलती थी। जब हुजूर मुस्कुराते थे सामने वाली दीवारों पे अक्स पड़ता था। ऐसा नूरी माहौल, ऐसा नूरानी चेहरा। हजरत अबू हुरैरा बोले, कल कमरे लैलतल बद्रे लमारा कबलहू वला बादहू मिसलहू। क्या पूछते हो? 14वीं रात का चमकता हुआ चांद थे मेरे हुजूर। फिर कहा, नहीं नहीं नहीं, हुजूर जैसा न पहले देखा न बाद में देखा। हजरत हसन बिन साबित पास खड़े थे। कहा, देखते कैसे? किसी मां ने जन्म दिया होता तो देखते। खुदा ने वो सच्चाई पन छड़िया जिहदे विच मुहम्मद नूं टालिया सी। हसीना जमीला दा मुंह मोड़ दिता, मुहम्मद बना के कलम तोड़ दिता। कैसा जमाल दिया, कैसा हुस्न दिया। मुख चंद बदरशा शानी, मत्थे चमक दी लाट नूरानी है। काली जुल्फ ते अक मस्तानी, मखमूर अखी हिन मद भरी। वो हुस्न दिया, वो जमाल दिया अल्लाह ने अपने महबूब। ये हुजूर का हुस्न नमकीन था। एक होता है मीठा हुस्न,
دیکھنے والا تڑپ جائے اور اس کی نظر نہ ٹھہر سکے، اور ایک ہوتا ہے حسن ملی، دیکھنے والا دیکھے اور پھر دیکھتا ہی رہ جائے۔ خود فرمایا میں نمکین حسن والا ہوں اور میرے بھائی یوسف کا حسن میٹھا تھا۔ وہاں زنان مصر کی انگلیاں کٹ گئیں، اور یہاں معاملہ ایسا بظاہر نہیں ہوا، اس لیے کہ حضور کے جمال کے اوپر پردے رکھے گئے تھے۔ اگر وہ جلوہ کریں تو کون تماشائی ہو، اس لیے 70,000 بشریت کے پردے حضور کے جمال پر ڈالے گئے تھے۔ حضور کا چہرہ ایسا حسین، یعنی حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے نبی پاک کوئی اور معجزہ نہ بھی دکھاتے، نہ سورج کے ڈوبے ہوئے سورج کو حضور دوبارہ لوٹاتے اثر پر، نہ چاند کے 2 ٹکڑے ہوتے، نہ درخت سجدہ کرتے، نہ پتھر کلمہ پڑھتے، نہ حضور کے قدموں کے نیچے پہاڑ موم ہوتے، کوئی معجزہ بھی حضور نہ دکھاتے۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے محبوب کا چہرہ ہی ایسا تھا، لوگوں نے دیکھتے جانا تھا اور کلمہ پڑھتے جانا۔ وہ یا دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ، یاد آتا ہے خدا دیکھ کے سورج۔ جس دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اس رات اکٹھے 6 معجزے ہوئے جو اللہ کی طرف سے شرک کے خاتمے کی پہلی نشانی تھی۔ دوسری طرف فارس کے شاہی ایوان کسرا میں زلزلہ آیا، تخت لرزا اور چھت کی 14 بالکنیاں گر گئیں، جن کا گرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے ساتھ اس سلطنت کے ختم ہونے کی پہلی نشانی تھا۔ یہاں کا بادشاہ خسرو پرویز کافر اور ظالم تھا، جو اپنے 18 بیٹوں کو بغاوت کے خوف سے قتل کر چکا تھا۔ تیسرا معجزہ یہ تھا کہ ایران کی ہزاروں سال پرانی ساوا جھیل کا سارا پانی راتوں رات زمین میں جذب ہو کر مکمل سوکھ گیا، جو فارسی سلطنت کی دولت اور طاقت کی علامت تھی۔ چوتھا معجزہ یہ تھا کہ ایران کے بڑے مندر میں ایک خاص آگ جو 1000 سال سے لگاتار جل رہی تھی، اچانک بغیر پانی یا ہوا کے بجھ گئی۔ یہ آگ پرستوں کی عبادت تھی اور اس کا بجھنا ان کے مذہب کے خاتمے کی نشانی تھی۔ پانچواں معجزہ یہ تھا، آسمان سے چمکدار نور برسا اور فرشتے زمین پر اترے۔ یہ نور مکہ سے شام تک پھیلا اور فرشتوں نے حضرت آمینہ رحمت اللہ علیہا کے گھر کو گھیر لیا۔ چھٹا معجزہ یہ تھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت آمینہ رحمت اللہ علیہا کو خوشخبری دی، اے آمینہ، تم نے دنیا کا سب سے بہترین بچہ جنم دیا ہے، اس کا نام محمد رکھو۔ وہ رات دنیا کی سب سے مبارک راتوں میں سے تھی جب رحمت للعالمین دنیا میں تشریف لائے۔ اگر آپ کو بھی نبی پاک سے سچی محبت ہے تو لکھیے سبحان اللہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے مبارک دن کو اس انداز کے ساتھ منانا کہ آپ اپنے گھروں میں چراغاں کریں اور خوشیوں کا اظہار کرتے ہوئے مٹھائیاں بانٹیں، غرباء کا خیال رکھیں، ان کی ضرورتوں کو پورا کریں، آپ روزہ رکھیں، نوافل ادا کریں، صدقہ و خیرات کریں اور ضرورت مندوں حاجت مندوں کی حاجتوں کو پورا کریں، تو شریعت ہمیں ان چیزوں کو ادا کرنے کا حکم دیتی ہے، تلقین کرتی ہے، ترغیب دیتی ہے۔